सल्जोक सिपाही कोनूर की क़यादत में उस्मान को तलाश कर रहे थे। एक मकाम पर रुककर कोनूर सिपाहियों से कहता है, तुम उस तरफ जाकर इन निशानात का ताक़ुब करो, मैं यहाँ इंतज़ार करूँगा। सिपाहियों के जाने के बाद कोनूर एक तरफ कुछ निशान देखकर आगे बढ़ता है। आरबे छुप कर ये सब देख रहा था। वो ज़ेरे लब कहता है, वज़ीर हजरत का शक दुरुस्त था, कोनूर किसी मकसद के पीछे है। गुंदूज कोसिस के साथ जंग वाली जगह पर आते हैं जहां मंगोल सिपाहियों की लाशें पड़ी थीं और साथ ही तुर्क शोहदा के जिस्ते खाकी भी थे। गुंदूज अपने शोहदा को देखकर परेशान होते हैं और कहते हैं, उस्मान तुम कहाँ हो? तुर्गुत एक जगह से गुजरता है तो एक मंगोल हथौड़ा उठाए उस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ता है। इससे पहले कि वो हमला करता, बोरान वहां आकर कहता है, मैं आ गया हूं तुर्गुत पे। बोरान और तुर्गुत वहां मंगोलों से लड़ने लगते हैं। दूसरी तरफ उस्मान और गेंजा पर भी मंगोल हमला करते हैं। उस्मान बहादुरी से उनका मुकाबला करते हैं, लेकिन एक मंगोल उस्मान को गिरा देता है और करीब था कि वो हथौड़े से उस्मान पर वार करता। उस्मान उठकर उसे गिरा देते हैं और हथौड़े से उसके सर पर वार करते हैं। गेंजा भी मंगोलों का काम तमाम करता है। एक मंगोल बोरान पर वार करने वाला था कि कोनूर आकर अपने चाकू से उसे मार देता है। बोरान कोनूर को देखकर खुश होते हुए कहता है, भाई हम दूर हो गए हैं। कोनूर कहता है, हम उस वक्त मजबूत होते हैं जब हम मुश्किल में होते हैं, अब मैं आ गया हूँ। तभी उस्मान वहां आकर बोरान और तुर्गुत से खैरियत दरियाफ्त करते हैं। तुर्गुत कहता है, गीदड़ जितने भी मजबूत हों भेड़ियों को नहीं पकड़ सकते। कोनूर उस्मान को बताता है कि आलम शाह ने मुझे आपके पीछे भेजा, मैं बाकी सिपाहियों को दूसरी तरफ भेजकर आ गया। उस्मान कहते हैं, मेरे सिपाही मेरे पीछे नहीं हैं, जिसका मतलब है कि आलम शाह ने उन्हें कैद कर लिया। हम अपने भाइयों को उसके रहमो करम पर नहीं छोड़ेंगे। कोनूर कहता है, मुझे इस बारे में नहीं पता था। उस्मान कहते हैं, कौन जाने वजीर क्या करने वाला है, तुम जल्दी उसके पास लौट जाओ और उसे कहो कि तुम मुझे नहीं ढूंढ पाए, हम गेहतू को मारे बिना नहीं लौटेंगे। कोनूर वहां से चला जाता है। आरबे ये मंजर देखकर कहता है, कोनूर तुमने सल्जोक रियासत को छोड़कर एक कबीले के लिए काम करना शुरू कर दिया है, तुम्हें इसकी सजा मिलनी चाहिए। सल्जोक सिपाही बाला और दीगर खवातीन को लेकर सूद की जानिब बढ़ रहे थे। बाला कहती हैं, उस्मान आप कहाँ हैं? हमारा बच्चा आने वाला है। सैलजन बाला को देखकर उसकी खैरियत पूछती हैं तो बाला कहती हैं, जब छकड़ा पत्थरों से गुजरता है तो मुझे तकलीफ होती है। मलहुन सिपाहियों से कहती हैं, आहिस्ता चलो, क्या तुम्हें खुदा का खौफ नहीं है? यहाँ एक हामला खातून भी है, बस अब यहाँ रुक जाओ, इसे पानी देने दो। एक सिपाही मलहुन को पानी देता है। मलहुन बाला को पानी पिलाती हैं तो सैलजन माँ कहती हैं, सिर्फ पानी पिलाना काफी नहीं होगा। कुंदूज शोहदा के लिए दुआ कर रहे थे कि कोसिस उन्हें कहता है, रुगतोस सारी जिंदगी बेल्जिक के लिए लड़ा और बेल्जिक के लोगों के लिए मर गया, अब उसकी रूह को सुकून मिलना चाहिए। गुंदूज पे, क्या आपको अब भी लगता है कि मैं निकोला जैसा हूँ? हम आपके शाना बशाना लड़े और आप ही की तरह मरते हैं। गुंदूज कहते हैं, ठीक है कोसिस। फिर गुंदूज एक सिपाही के हाथ में बामसी की तलवारें देखकर उसे रोकते हैं और कहते हैं, बामसी बे की तलवारें, आह जारकुताई, अल्लाह ना करे। फिर गुंदूज की नज़र एक जख्मी सिपाही पर पड़ती है जो गुंदूज को पुकारते हुए आ रहा था। गुंदूज उससे पूछते हैं, तुम ठीक तो हो? वो बताता है, मैं ठीक हूँ, लेकिन सिपाहियों को वजीर ने पकड़ लिया है। गुंदूज उसे सहारा देते हैं और सिपाहियों से कहते हैं, अपने भाई को कबीले ले जाओ। कोसिस गुंदूज से पूछता है, क्या वजीर ने उस्मान बे को भी पकड़ लिया होगा? गुंदूज कहते हैं, नहीं, अगर उसने उस्मान को पकड़ लिया होता तो वो सारी दुनिया को बताता। उस्मान यकीनन गेहतू के पीछे गया है। आप अपने महल में जाकर आराम करें, मैं उस्मान को ढूंढने के लिए निकलता हूँ। कोसिस कहता है, अगर आप उस्मान को ढूंढने जा रही हैं तो मैं भी आपके साथ चलूंगा। गुंदूज मुस्कुराकर कोसिस को देखते हैं। काफिला गुजर रहा था कि मारी और कार्नेलिया सिपाहियों के साथ काफिले पर हमला कर देती हैं। मलहुन आयशा के दिए चाकू से सैलजन माँ और बाला के हाथ खोलती हैं। मारी वहां आती है तो मलहुन खुश होकर कहती हैं, मैंने तुम्हें यूं ही बहन नहीं कहा। मलहुन ओरहान को कार्नेलिया के हवाले करके तलवार उठा लेती हैं। मारी के सिपाही सल्जोक सिपाहियों को मसरूफ कर लेते हैं तो तमाम खवातीन बाला को गाड़ी से उतार कर ले जाती हैं। गेहतू गार में अपना जख्म दाग रहा था। एक सिपाही उसके पास आकर सर झुकाकर बैठ जाता है तो गेहतू कहता है, क्या ये सिपाही चंगेज खान की भी ऐसे ही हिफाजत करते थे? सिपाही अभी तक वापस क्यों नहीं आए? सिपाही कहता है, क्योंकि वो मरने गए हैं
واپس آنے کے لیے نہیں۔ گہیتو کہتا ہے اور وہ پھر مر گئے، اب سے میں خود لڑوں گا، یہ غار عثمان کی قبر بنے گی۔ بالا درد سے چلاتی ہیں تو سیلجن کہتی ہیں ہمیں جلد ایک محفوظ مقام تک پہنچنا ہوگا، پیدائش کا وقت آ گیا ہے۔ ملہن بالا سے کہتی ہیں صبر کرو، ہم بہت قریب ہیں۔ عثمان اپنے سپاہیوں کے ساتھ ایک غار میں داخل ہو کر سپاہیوں کو محتاط رہنے کا کہتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں۔ گینجا ایک بھاری لکڑی اٹھاتا ہے تو وہاں ایک جال بچھا ہوتا ہے۔ گینجا کہتا ہے کہ انہیں یہ جال بچھائے زیادہ دیر نہیں ہوئی، ہم ان کے قریب ہیں۔ عثمان کہتے ہیں ہم ان کے اتنے ہی قریب ہیں جتنی ان کی سانسیں۔ کوتان اندھیرا ہونے کے بعد جال کی رسیاں کھول رہا تھا کہ ایک سپاہی اس کے ہاتھ پر پاؤں رکھ کر کہتا ہے تو کتے پنجرے کو کاٹنے کی کوشش کر رہی ہیں، وزیر نے ہمیں کہا تھا کہ باغی ایسا ہی کریں گے، وہ درست تھے۔ سپاہی کہتا ہے وہ صحیح راستے پر نہیں ہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ان کی کہی بات صحیح ہے یا نہیں۔ ایک سپاہی کہتا ہے ہم اللہ کے لیے لڑتے ہیں، تم کس کے لیے لڑتے ہو؟ ایک اور سپاہی کہتا ہے کیا خیال ہے بھائی، یہ صرف وزیر کی بات مانتے ہیں، تم ہمیں باغی سمجھ لو مگر ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ عالم شاہ کا سپاہی کہتا ہے جب تک یہ پنجرا تمہارے اوپر ہے تم کچھ نہیں کر سکو گے، چلو اپنی آخری رات سو جاؤ۔ بھائی سنگر کہتا ہے اللہ ہماری مدد کرے گا بھائیو۔ سوت میں وزیر عالم شاہ نکولا کے قاصد سے کہتا ہے تو نکولا پھر ہمارے ساتھ اتحاد کرنا چاہتا ہے۔ قاصد کہتا ہے نکولا وہیں اتحاد کرتا ہے جہاں طاقت ہو۔ وزیر کہتا ہے ہم مایوس کن حالات میں نہیں ہیں تو ہمیں مایوس کن اقدامات بھی نہیں کرنے چاہیے۔ جسے لگتا ہے کہ وہ خطرے میں ہے وہ ہمارے ساتھ اتحاد کرنا چاہتا ہے۔ قاصد کہتا ہے زندگی ان کے لیے خطرناک ہے جو آگے نہیں دیکھتے، نکولا کا ساتھ آپ کو مضبوط بنائے گا، براہ کرم اس پر غور کریں۔ وزیر کہتا ہے چلو اس پر غور کرتے ہیں۔ پھر وزیر کھڑا ہو کر کہتا ہے مجھے نکولا کے ساتھ اتحاد کرنے کی ضرورت نہیں۔ پھر وزیر کونور کو اشارہ کرتا ہے تو کونور سپاہی کا گلا کاٹ دیتا ہے۔ وزیر کونور سے باہر جانے کو کہتا ہے۔ کونور کے باہر جانے پر عالم شاہ کہتا ہے آپ تم جاؤ اور عثمان کو بتاؤ کہ نکولا اور میں اب بھی دشمن ہیں۔ یہاں فلیش بیک سین میں دکھایا جاتا ہے کہ آربے وزیر کو بتاتا ہے کہ آپ کا شک صحیح نکلا، کونور نے سپاہیوں کو پیچھے چھوڑ دیا اور عثمان کے ساتھ مل کر لڑا، اس کی وفاداری عثمان کے ساتھ ہے۔ وزیر کہتا ہے پھر اس کا سر قلم کر کے ہمیں کونیاں بھیج دینا چاہیے، لیکن میں اسے زیادہ معقول مقاصد کے لیے استعمال کروں گا، اسے عثمان کا وفادار رہنے دو۔ فلیش بیک سین ختم ہوتا ہے تو ایک سپاہی وزیر سے اندر آنے کی اجازت لیتا ہے۔ وزیر اسے اندر آنے کو کہتا ہے تو وہ اندر آ کر بتاتا ہے کہ خواتین بھاگ گئی ہیں، جب ہم انہیں سوت لا رہے تھے تو ہرمن کایا کے سپاہیوں نے ہم پر حملہ کیا۔ عالم شاہ غصے میں اسے تھپڑ مارتا ہے اور کہتا ہے آربے سپاہیوں اور اس بے وقوف کو ساتھ لے کر جاؤ اور خواتین کو ڈھونڈ کر میرے پاس لاؤ۔ خواتین ایک غار میں پہنچتی ہیں۔ سیلجن ماں کہتی ہیں یہ جگہ ٹھیک ہے۔ ملہن اور ماری بالا کو بٹھاتی ہیں تو ماری بالا سے کہتی ہے صبر کرو بالا، یہ جلد گزر جائے گا۔ ملہن بالا کو پانی پلاتی ہیں تو سیلجن ماں کہتی ہیں ماری ہمیں آگ جلانی ہوگی، جاؤ کچھ لکڑیاں لے آؤ۔ سیلجن کہتی ہیں ہمیں ایک کپڑا چاہیے، پھر اپنی قمیض سے چھوٹا سا کپڑے کا ٹکڑا پھاڑتی ہیں۔ ملہن سیلجن سے صورتحال پوچھتی ہیں تو سیلجن کہتی ہیں کہ بالا کمزور ہو چکی ہے، اس کے لیے اتنا درد برداشت کرنا مشکل ہوگا، اللہ اس کی اور اس کے بچے کی حفاظت فرمائے۔ منگیان گہیتو سے کہتا ہے کہ عثمان کو جال نے روک لیا ہوگا۔ گہیتو کہتا ہے عثمان کو جو روکے گا وہ جال نہیں بلکہ میرے ہاتھ ہوں گے، میں اسے مار ڈالوں گا۔ جب تیموجن کے بابا کا انتقال ہوا تھا تو اس کا قبیلہ اسے نہیں چاہتا تھا، وہ بہت چھوٹا تھا، اسے قبیلے سے نکال دیا، اس کا سامان، تلوار اور اس کے مویشی لے لیے گئے۔ پہاڑوں نے اسے بڑا کیا، گوک ٹینگری نے اسے طاقت دی، اس نے اپنے دشمنوں کے لیے جال بچھائے اور انہیں تباہ کر دیا، اسے طاقت اور حکمرانی ملی، وہ مضبوط ہو گیا۔ اس کے پاس گھوڑا نہیں تھا، اس نے ایک ہرن کو پالا، اس کے پاس تلوار نہیں تھی تو اس نے پتھر کو تراشا، اس کے پاس کمان نہیں تھی، اس نے ایک شاخ کو موڑ لیا، اس نے ہمت نہیں ہاری اور آگے بڑھتا رہا، اس نے ان تمام لوگوں کو ان کے انجام تک پہنچایا جو اس کے خلاف تھے۔ ان کا خیال تھا کہ وہ ایک بچہ ہے، لیکن اس نے ٹینگری سے حکومت کرنے کا حق چھین لیا اور وہ چنگیز خان بن گیا۔ گہیتو یہ کہہ کر اٹھتا ہے اور اپنی ٹوپی پہن کر کہتا ہے مجھے یہ حکمرانی چاہیے جو میرے پاس ہے، میں زندہ رہوں گا اور اپنے دشمنوں کو مار دوں گا۔